जितने हम मुलाजिम हैं हम लोग एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हुए थे कि हमारे सब के मामला हल हो। लोग हमारे मुलाजिमी के जो खदशात थे ऑफिसर्स का, आज हम आल बलूचिस्तान ग्रेड एम्प्लॉयज़ से हम लोग बाकायदा अलाहदगी स्टाफ एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से हम बाहर भी निकल सकते हैं और सेक्रेटेरिएट के अंदर भी हम एहतजाज कर सकते हैं। मैं हुकूमत बलूचिस्तान से भी यही गुजारिश करता हूँ कि इनको फौरी तौर पर इनके अपने महकमे में भेजा जाए। आप मुझे ये बताएं कि एक टीचर का हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट में क्या ताल्लुक और एक डिस्पेंसर का हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट में उसका कोई ताल्लुक ही नहीं है। जो प्रोफेसर्स है लेक्चरर्स की शक्ल में, वो ड्यूटी के दौरान उनका सेक्रेटेरिएट आने का क्या मकसद है? सेक्रेटेरिएट में आके आप यहाँ पे बदमाशी भी करते हो, मुलाजिमी को तंग भी करते हो। आप मुझे ये बताएं हर डिस्ट्रिक्ट के ऑफिसर, पॉपुलेशन ऑफिसर्स, वो क्वेटा में बैठ के क्या कर रहे हैं? सेक्रेटरी पॉपुलेशन उसके गाड़ी के ट्रैकर को बंद नहीं करे, उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं करे और क्या करे? अब वो डिप्टी से भी गैर हाजिर है, बदमाशी करके जहाँ पे पोस्टिंग भी लेके क्वेटा के अंदर अपने बच्चों के साथ मज़े ले रहे, और हमारे बाहर के जो है ना बच्चे जलील ख्वार दर पे दर है, वहाँ पे स्कूलें बंद पड़े, कॉलेज बंद पड़े। अगर कॉलेज खुला भी है 2 पीरियड के बाद, तीसरे पीरियड पे कोई नहीं है। और हुकूमत बलूचिस्तान से मैं अपील करता हूँ इन जैसे लोगों को सेक्रेटेरिएट में पाबंदी लगाया जाए। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट स्टाफ एसोसिएशन ने हमेशा अठेज महकमों के मुलाजमीन के हकूक़ के लिए हर फोरम पर आवाज़ बुलंद की है, और जब भी इनके ऊपर बुरा वक्त आया तो सबसे पहले बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन ने इनके दिफा के लिए निकल कर इनके हकूक़ की जंग लड़ी है, जिसकी वाज़ेह मिसाल मुशर्रफ दौर हुकूमत में अठेज महकमों में उनके मुलाजमीन पर सख्त वक्त आए तो सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन इनके शाना बशाना खड़े हुए, और जिसकी पादाश में बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट के सैकड़ों मुलाजमीन को बरतरफ किया गया। लेकिन अटैच महकमों के दोस्तों ने हमें तनहा छोड़कर भाग गए, लेकिन बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन ने हमेशा कभी इनको तना नहीं छोड़ा है, बल्कि एक बड़े भाई का किरदार अदा किया है। लेकिन दूसरी तरफ हमारे भाइयों ने हमारे साथ मुँह में राम राम बगल में छुरी कोंपने का किरदार अदा किया है। जब भी बलूचिस्तान सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन ने बाहर के मुलाजमीन के लिए निकले हैं तो उनको बाहर के मुलाजमीन ने धोखा देकर उनके मफादात को नुकसान पहुंचाकर वापस भेज दिए है, जिसकी वाज़ेह मिसाल पिछले साल आल बलूचिस्तान एम्प्लॉयज़ ग्रेड अलायंस के प्लेटफार्म से कई दिनों तक बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट के तालाबंदी की। आखिर में बाहर के मुलाजिम तंजीमों ने हुकूमत से अपने मफादात हासिल करके धरने को ख़त्म कर दिए, जिसकी वजह से सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन की मराहत में कटौती हुई और बलूचिस्तान सेक्रेटेरिएट स्टाफ एसोसिएशन के साख को बुरी तरह मुतासिर हुई और बलूचिस्तान सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन को नुकसान उठाना पड़ा। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट में हमारे स्टाफ एसोसिएशन के ताउन से बाहर के अटैच के मुलाजमीन के काम हो रहे हैं। हमने हर फोरम हर जगह इनके साथ ताउन किया है, लेकिन इन तंजीम के ओहदेदारों ने हमेशा आकर सेक्रेटेरिएट के अंदर ऑफिसर्स और मुलाजमीन को ब्लैकमेल करके अपनी ज़ाती मफादात हासिल की है, जिसकी वाज़ेह मिसाल लेक्चरर्स, प्रोफेसर एसोसिएशन और महकमा पॉपुलेशन के ऑफिसरों पर मुश्तमिल तंजीम के ओहदेदारों ने अपने नाजायज़ ट्रांसफ़र, पोस्टिंग, गैर कानूनी काम न करने पर सेक्रेटरी हायर एजुकेशन मोहतरम हाफिज़ अब्दुल माजिद साहब, सेक्रेटरी पॉपुलेशन मोहतरम यासिर खान साहब, डीजी पॉपुलेशन मोहतरम अब्दुल सलाम अचकज़ई साहब और बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट के मुअज़्ज़िज़ मुलाजमीन के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मुज़ाहरे किए और बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट के ऑफिसर्स समेत मुलाजमीन के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर गलत इल्ज़ाम लगाकर बाकायदा ट्रेंड चलाए गए, जिससे बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन और ऑफिसर में शदीद गुस्सा पाया जा रहा है और ख़ासकर सेक्रेटरी हायर एजुकेशन मोहतरम हाफिज़ अब्दुल माजिद साहब के ख़िलाफ़ नाज़ेब अल्फाज इस्तेमाल करके इनकी इज़्ज़त पर हमला करके इज़्ज़त नफ्स को मजरूह की। हाफिज़ अब्दुल माजिद बेदाग माजी के मालिक और नफीस इंसान है। उन्होंने हमेशा बलूचिस्तान के अवाम की खुलूसी नीयत से खिदमत की है। इसकी इज़्ज़त नफ्स पर हमले की हम शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। हम समझते हैं ये गिरोह अपने ड्यूटी से गैर हाज़िरी और करप्शन को छुपाने के लिए इसी तरह के ब्लैक मेलिंग, नाज़ेब अल्फाज समेत मुख्तलिफ हथकंडों पर उतर आए हैं। इन्हीं नादान दोस्तों ने बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन के ऊपर इल्ज़ामात आयद किए हैं, जिनमें सर फहरिस्त है मुलाजमीन की स्पेशल तनख्वाहें और अलाउंस के हवाले से। उन दोस्तों की यादाश्त के लिए मैं गुजारिश करता हूँ कि बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन का ताल्लुक पूरे बलूचिस्तान से है। वो अपने घर बार छोड़कर क्वेटा में रिहाइश पजीर है। इनको यहाँ पर रिहाइश के किराए समेत महंगाई का सामना करना पड़ रहा है और सुबह 8 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक ड्यूटी सरंजाम देते हैं और सूबाई बजट और एमरजेंसी हालत में बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन हफ्ता दिन रात
کام کرتے ہیں، جس کی گواہی پوری بلوچستان کا عوام دیتی ہے۔ اٹیج ملازمین کی اکثریت اپنی ڈیوٹیوں سے ہمیشہ غیر حاضر رہتے ہیں اور اپنے گھروں میں بیٹھ کر تنخواہیں وصول کر رہے ہیں۔ ان کی غیر حاضری کی وجہ سے بلوچستان کے اکثر علاقوں میں کالج سکول بند پڑے ہیں، یا تو 1-2 پیریڈ لے کر سکول کالج کو بند کر کے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں، کیونکہ ان کو بلوچستان کے عوام سے کوئی سروکار نہیں ہے، ان کو صرف اپنی تنخواہ سے تعلق ہے، اور ان کے بچے باہر کے بڑے بڑے سکولز کالج اور یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ان کو اپنے بچوں کے علاوہ کسی مزدور غریب کے بچوں کا مستقبل نظر نہیں آتا ہے، جس کی وجہ سے دن بدن ہمارے بلوچستان کے اکثر علاقوں میں تعلیم زبوں حالی کا شکار ہے۔ ان کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے بلوچستان کے عوام کے بچے تعلیم جیسے زیور سے محروم ہیں۔ ان تنظیموں کے عہدیداران بلیک میلنگ کے ذریعے اپنے ڈیوٹی کو ایٹا میں لگا کر یہاں پہ مزے لے رہے ہیں۔ معزز صحافی حضرات، بلوچستان سول سیکریٹریٹ اسٹاف ایسوسیشن آل بلوچستان گرینڈ الائنس کا حصہ تھا۔ اٹیج ملازمین کی تنظیموں کے عہدیداروں کی مسلسل بلوچستان سول سیکریٹریٹ کے ملازمین اور افیسرز کے خلاف اخبارات، سوشل میڈیا، واٹس ایپ گروپ میں الزامات عائد کر کے بیانات جاری کر رہے ہیں۔ بلوچستان سول سیکریٹریٹ اسٹاف ایسوسیشن سیکریٹریٹ کے افیسرز، ملازمین سمیت سیکرٹری ہائر ایجوکیشن حافظ عبدالماجد صاحب، سیکرٹری پاپولیشن یاسر خان صاحب اور ڈی جی پاپولیشن عبدالسلام اچکزئی کے خلاف زیر افشانی اور نازیبا الفاظ الزامات کو مد نظر رکھ کر آج بلوچستان سول سیکریٹریٹ اسٹاف ایسوسیشن آل بلوچستان امپلائیز گریڈ الائنس سے باقاعدہ علیحدگی کا اعلان کرتے ہیں۔ آئندہ بلوچستان سول سیکریٹریٹ اسٹاف ایسوسیشن کا آل بلوچستان امپلائیز گریڈ الائنس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، اور ہم اپنے ہی پلیٹ فارم سے اپنے ملازمین اور افیسر کے حقوق کے لیے سیکریٹریٹ کے اندر لڑ کر بلوچستان کی سول سیکریٹریٹ کی چادر اور چاردیواری کی حفاظت کر کے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ اسی طرح میں بلوچستان سول سیکریٹریٹ افیسر ایسوسیشن کے صدر عبدالمالک کاکڑ صاحب اور جنرل سیکریٹری ظہیر بلوچ صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ بلوچستان سول سیکریٹریٹ کے افیسرز اور ملازمین کے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے فوری طور پر آل بلوچستان امپلائیز گریڈ الائنس سے علیحدگی اختیار کرے۔ نہ کرنے کی صورت میں بلوچستان سول سیکریٹریٹ کے تاریخ ان کو کبھی معاف نہیں کرے گی۔ معزز صحافی حضرات، بلوچستان سول سیکریٹریٹ اسٹاف ایسوسیشن سیکرٹری ہائر ایجوکیشن حافظ ماجد صاحب، سیکرٹری پاپولیشن یاسر خان صاحب کے ڈپارٹمنٹل اقدامات کی بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ اسی طرح کے اصلاحات لانے سے ایجوکیشن پاپولیشن میں بلوچستان کے عوام کو بہت جلد تبدیلی نظر آئے گی اور بلوچستان کے عوام کو فائدہ پہنچے گا اور ان کے بچوں کا مستقبل محفوظ ہو جائے گا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بیزنجا، چیف سیکرٹری بلوچستان، سیکرٹری ہائر ایجوکیشن، سیکرٹری سیکنڈری ایجوکیشن سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ محکمہ تعلیم میں اصلاحات لا کر تمام ایجوکیشن کے ملازمین کو ان کے متعلقہ ڈسٹرکٹ میں ٹرانسفر کیا جائے تاکہ وہ وہاں جا کر بلوچستان کے مستقبل کے معماروں کو پڑھائے، اور بلوچستان سول سیکریٹریٹ، وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ اور گورنر سیکریٹریٹ میں تعینات تمام اٹیج ملازمین کو فوری طور پر ان کے اپنے محکموں میں بھیجا جائے، اور اٹیج ملازمین کی تنظیموں کے عہدیداروں پر بلوچستان سول سیکریٹریٹ میں ان کے ڈیوٹی کے دوران آنے پر فوری طور پر پابندی لگائی جائے تاکہ ہمارے بلوچستان کے بچوں کے مستقبل متاثر نہ ہو، کیونکہ یہ عہدیداران صاحبان صبح سے شام تک بلوچستان سول سیکریٹریٹ کے علاقوں کا طواف کر کے سیکریٹریٹ کے افیسرز اور ملازمین کو مختلف طریقے سے بلیک میل کر کے اپنے ذاتی مفادات حاصل کرتے آ رہے ہیں۔ لہٰذا ان اٹیج ملازمین عہدیداروں کو ڈویژنل اور صوبائی ڈائریکٹریٹس میں محدود کیا جائے، کیونکہ سیکریٹریٹ کے ملازمین کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر حکومت بلوچستان نے بلوچستان سول سیکریٹریٹ، وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ اور گورنر سیکریٹریٹ سے تمام اٹیج محکموں کے ملازمین کو ان کو محکموں میں نہیں بھیجا گیا، اور ساتھ میں اٹیج ملازمین کے عہدیداروں پر پابندی اور ان کی بدماشی بلیک میلنگ کو روکنے کی کوشش نہ کرنے پر ہم بھرپور مزاحمت کریں گے اور بلوچستان سیکریٹریٹ کو غیر معینہ مدت کے لیے بند کریں گے، جس کی تمام تر ذمہ داری حکومت بلوچستان اور اٹیج محکموں کے ملازمین کے عہدیداروں پر عائد ہوگی۔ معزز صحافی حضرات، بلوچستان ایک قبائلی صوبہ ہے، یہاں پر ہر ایک کا اپنا ایک عزت نفس ہے۔ میں کوئٹہ پریس کلب کے صدر عبدالخالق رند صاحب اور اس کے کیبنے کے دوستوں سے اپیل کرتا ہوں کہ چند بلیک میلر نام نہاد صحافت کی آڑ میں صحافی بن کر سوشل میڈیا میں بلوچستان سول سیکریٹریٹ کے افیسرز اور ملازمین کو مختلف طریقے سے ان کے عزت نفس پہ حملہ کر کے بلیک میلنگ کی کوشش کرتے ہیں اور دن رات ان کے خلاف سوشل میڈیا اور واٹس ایپ گروپوں میں مہم چلاتے ہیں، تو فوری طور پر ان کے خلاف پریس کلب کے صدر عبدالخالق رند صاحب اور ان کے کیبنٹ کارروائی کرے۔ میں آج پریس کانفرنس کے توسط سے ان تمام نام نہاد صحافی جو بلیک میلنگ کی آڑ میں یا چند پیج سوشل میڈیا پہ چلا کر ہمارے ملازمین کے خلاف یا افیسروں کو بلیک میلنگ کی کوشش کرتے ہیں، تو ان سے میں گزارش کرتا ہوں
کہ ان بلیک میلنگ میں باز آ جائے. نہ آنے کی صورت میں بلوچستان سول سیکریٹریٹ میں ہم ان کے داخلے پر پابندی لگائیں گے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے.